सूरत अन-निसा आयत नंबर 12। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद फ़इन कान लहुन्ना वलदुन फ़लकुमुर रुबउ मिम्मा तरकना मिन बअदि वसियतिन यूसीना बिहा औ दैन वलहुन्ना रुबउ मिम्मा तरकतुम इल्लम यकुल लकुम वलद फ़इन कान लकुम वलदुन फ़लहुन्ना सुमुनु मिम्मा तरकतुम मिन बअदि वसियतिन तूसूना बिहा औ दैन वइन कान रजुलुन यूरसु कलालतन अव इम्रअतुन वलहु अखुन औ उख्तुन फलिकुल्लि वाहिदिन मिनहुमा सुदुस फ़इन कानू अक्सर मिन ज़ालिका फ़हुम शुरकाउ फ़िस्सुलुसि मिन बअदि वसियतिन यूसा बिहा औ दैनिन गैर मुदार वसियतम मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हलीम। तिल्का हुदूदुल्लाह वमन युतिइल्लाह व रसूलहु युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा व ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। वमन यअसिल्लाह व रसूलहु व यतअद्दा हुदूदहु युदखिलहु नारन खालिदन फीहा व लहु अज़ाबुम मुहीन। मोहतरमुल मकाम मोमिनीन किराम, नाज़रीन व नाज़रात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक सखावतुल कुरान के नाम पर शुरू होने वाले दर्स तफसीर कुरान मजीद की नशिस्त नंबर 87 का आगाज़ आज 26वें रोज़े को सूरत निसा की आयत नंबर 12 से हो रहा है। 12 और 13 दो आयतों में जो हुक्म है वो विरासत ही का हुक्म है। ये आज समझ लीजिए कि विरासत, जैसे कल अर्ज़ किया था, विरासत हमारे यहाँ सेकेंडरी शुमार होती है, हालांकि ये चीज़ प्राइमरी है। जैसे नमाज हमारे यहाँ सेकेंडरी शुमार होती है। हमारे यहाँ लोगों में अगर आप रिश्ते के बारे में तहकीक करने जाएं तो ये कोई नहीं कहता कि नमाजी है कि नहीं, हालांकि प्रिंसिपल तो ये है कि उसको बेसिकली नमाज से पहचानना चाहिए। नमाजी है तो इसका मतलब शरीफ है। नमाजी होने की कोई बात नहीं होती, बल्कि कई रिश्ते टूटे हैं अमेरिका में सिर्फ इस वजह से कि बच्चियां हिजाब करती हैं। मैंने एक निस्बत लगाई थी एक बच्ची की, बेचारी की, कि वो बच्ची बड़ी ही खूबसूरत चांद जैसी बच्ची, मगर इस वजह से निस्बत टूट गई कि उन्होंने कहा हिजाब उतारना पड़ेगा। बच्ची ने कहा मैं हिजाब नहीं उतारूंगी, 4 साल हो गए, बेचारी का रिश्ता नहीं हुआ। ये हमारे यहाँ की बात है, हमारी कौम की बात कर रहा हूँ मैं, कोई बाहर तो हम रिश्ता करने के कायल भी नहीं है। तो हमारे यहाँ क्राइटेरिया, स्टैंडर्ड हर चीज़ का ख़राब हो गया। विरासत का ख़राब है, शहादत का ख़राब है, निकाह का कंसेप्ट ख़राब है, तलाक का कंसेप्ट ख़राब है, नमाज का कंसेप्ट ख़राब हो चुका है, हत्ता के रोज़े का कंसेप्ट भी ख़राब हो चुका है। बहुत सारे ऐसे लोग बहाने बनाकर रोज़ा नहीं रख रहे, हालांकि हट्टे कट्टे हैं, बिल्कुल कुछ भी नहीं है, उनको रोज़ा नहीं रख रहे। ये दिन में यहाँ पर जो रेस्टोरेंट हैं, हम तो उस पर जाते नहीं हैं, तो पता ये चल रहा है कि उन रेस्टोरेंट्स के ऊपर बल्क में बैठे होते हैं हमारे हमवतन और गुलछरे उड़ा रहे होते हैं दिन में। रेस्टोरेंट वाले भी मज़े से खिला रहे हैं और वो भी खा रहे हैं। हालांकि मुझे याद है जब मैं गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में पढ़ता था तो रोज़ों का जब ज़माना आया तो कोई ऐसा होटल नहीं था कि जो खुला हो। एक अस्पताल था, अस्पताल के बाहर भी मरीज़ों के लिए जो एक छोटी सी जगह थी उसके ऊपर भी डबल पर्दे लगाए गए थे कि रोज़ादार न देखें। इतना हया और शर्म होता था। अब यहाँ तो शर्म और हया बिल्कुल रुखसत होता जा रहा है। उसी ज़िम्न में विरासत भी है। अच्छा, अब जो विरासत है ये क्योंकि बहुत ही वसी मौजू है और अब ज़ाहिर है आप खस्ता भी हो चुके हैं, रमज़ान के आखिरी दिन भी है, तो मैं सिर्फ एक बात अर्ज़ करके आगे चला जाऊँगा कि विरासत के बारे में कम से कम हमें 10 दर्स चाहिए, 10 दर्स पूरे, 10 दर्स हों सिर्फ विरासत के। उसमें हम पहली कैटेगरी की जो विरासत है उसको डिस्कस करें, दूसरी कैटेगरी की
विरासत को डिस्कस करें, तीसरी कैटेगरी की विरासत को डिस्कस करें, ये डिस्कस करें कि अगर कर्ज है मरने वाले का तो पहले कर्ज अदा होगा। ये डिस्कस उसमें किया जाए कि अगर उसने कोई वसीयत की है, आज बल्कि ये आएगा, तो वसीयत, उसकी वसीयत पर अमल हो सकता है, मगर सारी प्रॉपर्टी की वसीयत पे अमल नहीं हो सकता कि कोई बंदा सारी की सारी प्रॉपर्टी देकर चला जाए, ये नहीं हो सकता। उसमें एक ख़ास शरह है, गैर मुदार का लफ्ज़ कहा है कि ज़रर नहीं है, उसमें एक ख़ास अमाउंट रखी गई है शरीयत ने। फिर मनकूला जायदाद की विरासत और है, गैर मनकूला जायदाद की विरासत और है। औलाद सारी में विरासत पाती है, बीवी जो है वो हर एक में विरासत नहीं पाती है। मनकूला और गैर मनकूला का फ़र्क है। फिर आया मादरी भाई भी विरासत पाते हैं या नहीं, उनका अलग मसला है, मादरी बहनों का मसला अलग है। तो ये तकरीबन 10 दरसों का कम से कम पूरा कोर्स है। आराम से 10 घंटे विरासत पे बहस हो, उसमें रोज़े की भी गर्मी तपिश ना हो, जल्दी भी ना हो, तो तब जाके ये विरासत समझ में आएगी। अब इस मुकदमे के साथ अब आइए ज़रा आज की 2 आयतों को पढ़ते हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। पहली आयत में यानी आयत नंबर 11 में पहला मसला, वलकुम निस्फो मा तरका अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद। अब आज मसला ये आया कि अगर बीवी छोड़ के मरे कोई माल, या बीवियां छोड़ के मरी, बीवी छोड़ के गई है, अब इसकी विरासत किसको जाएगी? बीवी मर गई, शौहर जिंदा है, बीवी की विरासत कहाँ जाएगी? तो कुरान फरमा रहा है कि आधी जो विरासत है बीवी की वो तो शौहर लेगा। देखिए, वलकुम निस्फो मा तरका अज़वाजुकुम, अज़वाज से मुराद बीवियां, क्योंकि ज़ौज का लफ्ज़ ज़ौज की जमा है अज़वाज। उसकुन अंत व ज़ौजुकल जन्नता, आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी ज़ौजा, कुरान ने ज़ौजा को ज़ौज कहा, मर्द भी ज़ौज, ज़ौजैन, ये जो कहा जाता है ना, हुकूक़े ज़ौजैन, यानी मियाँ बीवी के हुकूक। ज़ौज मियाँ को भी कहते हैं पार्टनर, बीवी को भी ज़ौज कहते हैं पार्टनर। ज़ौज वैसे अरबी में जुफ्त को कहते हैं, जोड़ा। ज़ौज का मतलब होता है जो जुड़ा हुआ हो किसी से, ज़ौज का असल माना ये। वलकुम, और तुम्हारे लिए है, ये लाम मिल्कियत की है, विरासत मिल्कियत बन जाती है, और तुम्हारी मिल्कियत बन जाएगी वो विरासत। कितना हिस्सा? निस्फ़ो मा तरका अज़वाजुकुम, जो तुम्हारी बीवियां छोड़ के मर रही हैं उसका आधा। इल्लम यकुन लहुन्ना वलदुन, बशर्ते कि उन तुम्हारी बीवियों का या बीवी का कोई बेटा बेटी ना हो, बेटा ना हो, औलाद ना हो। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन, अगर उनकी कोई औलाद है, उनके पेट से कोई औलाद है, ये उनकी जो कहा गया था कि आपकी अगर किसी और बीवी से औलाद है तो उसमें शुमार न कर ले, उनकी अगर कोई औलाद है, फलकुमुर रुबू, तो तुम्हें दिया जाएगा चौथाई। मिम्मा तरकना मिन बाद वसीयती यूसीना बिहा औ दैन, किस में से दिया जाएगा तुम्हें? मिम्मा तरकना, वो जिसमें से वो छोड़ के मरी है। मिन बाद वसीयती यूसीना बिहा, बाद इसके कि उनकी वसीयत पे अमल किया जाए। वसीयत करके गई हैं कि मैं फलां सहेली को इतनी, ये आपके नाम नहीं लूँगा मैं, यहाँ पर भी आते हैं, एक साहब हैं एक और रियासत के, एक और रियासत से यहाँ कभी कभी हमारे यहाँ आते हैं, रमज़ान में भी 1-2 दफ़ा आए, पहचान गए ना आप। तो वो बेचारे, उनकी जब बीवी मरने लगी तो मुझे कॉल आई, मैं ऊपर था यहाँ पर, मुझे कॉल आई कि उनकी बीवी की कॉल आई कि भाईजान आप हॉस्पिटल आ जाएं, उसी रियासत में जाके वो रहने वाले। मैंने एक बड़ा ज़रूरी काम आपसे है। मैंने कहा खैरियत है बाजी? कहने लगी कि मैं मर रही हूँ, शायद मेरी कल मौत हो जाए। डॉक्टर ने जवाब दे दिया, तो मैंने कुछ विरासत के सिलसिले में आपसे बात करनी। खैर मैं पहुँच गया हॉस्पिटल में। मैं जब अस्पताल में पहुँचा, उन्होंने पहला जुमला ये कहा कि मेरी विरासत काले चोर को दे देना, मेरे शौहर को कुछ ना देना। अब देख ले, अगर शादी करनी है तो ज़रा सोच समझ के करना,
یہ بھی انجام ہو سکتا ہے۔ میں نے وہ شوہر وہیں پہ کھڑا ہوا تھا بیچارہ، وہ اپنا گھورنے لگ گیا بہت ہی زیادہ، تو میں نے کہا گھورو نہیں یار، ان کی حالت بڑی خراب ہے بیچاری کی۔ آپ یقین کریں کہ قدم میں نے باہر رکھا، بیچاری وہ فوت ہو گئی۔ تو ایسے اذیت بھی نہ کریں آپ اپنی بیویوں کو، کہ اس بیچاری نے، اللہ مجھے معاف کرے، بڑی پیسے والی تھی اور بڑا پیسہ تھا اس کے پاس، گاڑیاں بھی تھیں، گھروں کی مالک بھی تھی، اس نے سارا کا سارا کسی کو دے دیا۔ جی ہاں، یہ بالکل خالی کا خالی بیچارہ، جی ہاں، سارا کا سارا، حتیٰ کہ کچھ تو پتہ نہیں وہ کون سی کوئی کمپنی ہوتی ہے اس کو دے دیا، کوئی چیریٹی کی کمپنی ہوتی ہے۔ ہم تو پہنچے لیٹ نا، ہم سے پہلے وہ ہم تو اس وقت پہنچے جب لاشوں پہ گھوڑے دوڑ چکے تھے، جب پورا ساز و سامان لٹ چکا تھا، بربادی ہوئی۔ اس وقت وہ تو کرٹسی میں بیچاری نے بلایا، وہ پہلے اس سے لکھ کے دے چکی تھی۔ مجھے ہاسپٹل والوں نے بتایا کہ اس نے سارا مال اپنا، حتیٰ کہ گاڑی بھی اس نے دے دی ہے، گھر بھی کسی کو دے دیا ہے، گاڑی بھی دے دی ہے، کوئی اور وہاں کسی اور جس ملک کے وہ رہنے والے ہیں وہاں پر بھی کوئی کوٹھی ووٹی تھی، وہ بھی کسی کو دے دی۔ ہاں، اتنا تو تنگ کیا ہے نا شوہر نے کہ بیچاری نے مرتے دم، بری بات ہے نا، اس طرح شوہروں کو چاہیے کہ وہ احساس کریں، کوئی اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ نہیں چاہے بس دیکھیے شاہ صاحب، جو ہمارے لوگ ہیں نا، ہمارے لوگ سمجھتے نہیں ہیں، وہ بھی کسی کی اولاد ہے بیچاری، جو مطلب بیویاں ہیں، بیوی ہے وہ بھی کسی کی اولاد ہے، کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی ہمیں تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے۔ تھوڑا سا آپ خیال رکھنے لگ جائیں گے تو آپ کو تانے ملنے لگ جائیں گے، جی رن مرید ہو گیا، زن مرید ہو گیا۔ خدا کا خوف کرو بھائی، اس طرح آپ کا جو اسکول آف تھاٹ ہے یہ تو بڑی دور بات چلی جائے گی۔ ہمارے نبی اور ائمہ اپنی عورتوں کا خیال رکھتے تھے، بیویوں کا خیال رکھتے تھے، اس طرح نہیں کہ اس کو آپ لونڈی یا باندی بنا لیں۔ ہمارا کلچر بہت خراب کلچر ہے، اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت فرمائے۔ وہ بھی کسی کی اولاد ہے، وہ مخلوق خدا ہیں، وہ آپ کے بچوں کی نسل کی آپ کی امین ہیں، وہ آپ کی لائف پارٹنر ہیں، اس بیچاری نے آپ کو اپنی زندگی دی ہے، آپ اس کو تھوڑا سا اخلاق نہیں دے سکتے؟ باہر تو بڑے اخلاق سے پیش آئیں گے، ایسے جناب وہ جو فاسق فاجر لونڈیاں ہوتی ہیں جو ان کے آفیسز وغیرہ میں ہوتی ہیں، آدھے وہ پہن کے لباس، ان کے سامنے تو یہ مجسمہ اخلاق بنے ہوتے ہیں، وہاں تو انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق کی حدیثیں یاد آتی ہیں، گھر آتے ہیں تو یہ شمر بن جاتے ہیں یا فرعون بن جاتے ہیں۔ تھوڑا سا یہ بھی سوچنا چاہیے، اور ہماری بہنوں کو بھی چاہیے وہ بھی ایسی سچویشن نہ کریٹ کریں کہ بیچارے میاں کو تنگ کریں، یہ بھی غلط بات ہے۔ میاں کو اذیت بھی نہیں دینی چاہیے، تنگ بھی نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ وہ مجازی خدا ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں حکم دیتا عورتوں کو کہ وہ اپنے شوہروں کا سجدہ کریں، اگر غیر خدا کا سجدہ اس درجہ، حتیٰ کہ بیوی کے جو واجبات بعض ہیں وہ بھی قبول نہیں ہوتے اگر وہ میاں کا خیال نہ کرے۔ یہ شکایت مجھے وصول ہوئی ہے کئی میاں نے، اب اسے کسی میاں سے کہ غلط نہ لے لیجئے گا، کئی جو میاں ہیں انہوں نے مجھے شکایت کی ہے کہ ہم جب گھر جاتے ہیں تو ہماری بیگمات جو ہیں وہ ڈنڈے لے کے کھڑی ہوتی ہیں، یا اگر ڈنڈے لے کے نہیں کھڑی ہوتی تو ہمیں کھانا وانا نہیں دیتی، وہ لمبی لمبی نمازیں نیت کر کے کھڑی ہو جاتی ہیں، یا لمبی لمبی تسبیحیں پڑھنے لگ جاتی ہیں کہ آج میں فلاں تسبیح پڑھ رہی ہوں، آج میں فلاں وظیفہ کر رہی ہوں۔ یہ غلط بات ہے، وہ وظیفہ وغیرہ جائز نہیں ہے جب تک آپ کے شوہر راضی نہیں۔ آپ کے شوہر کو انٹرٹین کرنا شریعت میں آپ پر فرض ہے، یا دونوں کو اس پر بھی ایک درس دینا چاہیے۔ 4 درس میں نے دیے تھے اس میں شاہ نجف میں، الحمدللہ وہ ہے ریکارڈ میں میرے پاس آڈیو میں، اس میں بھی درس کہنے کی ضرورت ہے کہ میاں کے کیا حقوق ہیں، بیوی کے کیا حقوق ہیں۔ یا میاں بیوی کی آپس کی کڑ سے بچے خراب ہو جاتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے، عاقبت بھی خراب ہو گئی، بچے بھی خراب ہو گئے۔ اللہ مجھے اور آپ کو سب کو توفیق دے کہ ہم اپنے اوپر شریعت کو اپلائی کریں، کلچر کو اپلائی نہ کریں، جو ہمارا غلط کلچر ہے اس کو اپلائی نہ کریں۔ وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ، اور تمہارے لیے وہ مال ہے آدھا ان بیویوں کا جو بیویاں چھوڑ کے مریں، إِن لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ، بشرطے کہ ان کی کوئی اولاد نہ ہو، فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ، اور اگر ان کی اولاد ہو، فَلَكُمُ الرُّبُعُ، تمہارے لیے چوتھا حصہ ہے، پھر 1/4 ہوگا، 25%، مما ترکنا، وہ جو چھوڑ کے مرے اس میں سے،
मिन बाद वसीयत यूसीना बिहा, बाद इसके कि हॉस्पिटल में मरने वाली वो बहन वसीयत कर दे और सारा माल अपने मियाँ साहब का गैरों को दे दे। मियाँ साहब वैसे के वैसे, मियाँ से मुराद ये नहीं हस्बैंड, कोई और ना समझ लीजिएगा, खुदा ना खास्ता, हाँ ऐसे नहीं, हाँ कि मियाँ कोई नाम नहीं है, मियाँ ये नहीं, हस्बैंड हस्बैंड हस्बैंड, ना ना खुदा का खौफ करे मियाँ, हाँ जी मियाँ जी, हम मियाँ मौलवी को भी कहते हैं, हाँ मियाँ हमारे यहाँ मियाँ कहते हैं। चलिए भला औदैन, या अगर बीवी का कर्ज है, पहले कर्ज अदा किया जाए, बाद में विरासत जाएगी, तकसीम बाद में। ये सब का हुक्म यही है टोटल, बाप मरे, माँ मरे, बेटा मरे, भाई मरे, सब का हुक्म यह है कि पहले कर्ज अदा किया जाए। हमारे यहाँ बिल्कुल ये नहीं है, मुझे नहीं याद कभी किसी ने कहा हो कि पहले कर्ज अदा करो, सवाल ही पैदा नहीं होता। वो सिर्फ कर्टिसी में, मैं जानता हूं वो सिर्फ रस्म है, उस पर अमल कभी भी नहीं हुआ। अमल होना चाहिए। ये अभी एक मैयत हुई है, अभी एक मैयत हुई है, किसी ने कहा है कि मैंने उस मैयत से इतने पैसे लेने थे, किसी ने नहीं दिए, खत्म बात। वो एक सिर्फ रस्म के तौर पर तो है, प्रैक्टिसिंग चीज ये नहीं है कि विरासत में से पहले निकाल दिया जाए। ये वाजिब है, ये फर्ज है। वलाहुन्ना रुबु मिम्मा तरक्तुम, और उनके लिए रुबु होगा मिम्मा तरक्तुम, यानी तुम अगर मर जाओ, तुम्हारी बीवियां जिंदा रह जाए तो उनके लिए भी रुबु होगा। मिम्मा तरक्तुम इल्लम यकुन लकुम वलदुन, अगर तुम्हारा कोई बेटा नहीं है तो 25% उनके लिए हो जाएगा। फ़इन कान लकुम वलदुन, अगर तो कोई तुम्हारा बेटा है, फलहुन्ना सुमुनु, तो फिर क्या होगा 1/8। ये कल ये खबर साहब जो पूछ रहे थे अपने बाप की विरासत के बारे में, तो हमने बताया कि आपकी वालदा को 1/8 जाएगा, क्योंकि औलाद है ना, औलाद न होती तो 1/4 चला जाता, चौथाई चला जाता, औलाद है तो 1/8 जाएगा। मिम्मा तरक्तुम, जो तुम छोड़ के मरे हो, मिन बाद वसीयतिन तूसूना बिहा औ दैन, बाद इसके कि वसीयत जो तुमने की है उस पर अमल किया जाए, उसकी तामील हो, औ दैन, और कर्ज अदा हो। व इन कान रजुलुन यूरसु कलालतन अव इम्राअतुन वलहु अखुन औ उख्तुन, अगर कोई मर्द या औरत अपनी पहली मां से जो भाई है, 2 माएँ हैं, पहली मां से जो भाई है, यानी बाप की बीवी से नहीं, पहली मां से, बाप की बीवी से, यानी पहली मां से मुराद भाई है या बहन है, अगर उसको वारिस छोड़े तो उनमें से हर एक का खास चीजों में छठा हिस्सा है। फलिकुल्ल वाहिद मिनहुमा सुदुस, फ़इन कानू अक्सर मिन ज़ालिका, अगर उससे ज्यादा हो, फ़हुम शुरकाओ, एक भाई एक बहन नहीं, ज्यादा है तो सारे के सारे शरीक हो जाएंगे। फिर सुलुस, वो 1/3 में, फिर सुदुस नहीं जाएगा, 1/6 नहीं बल्कि 1/3 जाएगा, और उसमें सब शरीक हो जाएंगे। में बाद वसीयत यूसा बिहा, बाद इसके वसीयत पर अमल हो जाए, औ दैन, और कर्ज भी अदा हो जाए। गैर मुजार, वो जो वसीयत है वो ऐसी नहीं होनी चाहिए। अच्छा ये सुन लीजिए कि जो उसकी टोटल प्रॉपर्टी है, मैयत को मरने से पहले हक है कि 1/3 जो माल है, 1/3 1/3, उसमें तो हक है। बंदा मिसाल के तौर पे 3 मिलियन छोड़ के मरा है, 1 मिलियन वो राह खुदा में दे सकता है, वसीयत कर सकता है, 2 मिलियन वो नहीं दे सकता, उसका हिस्सा नहीं है, 2 मिलियन उसके वारिसों का हिस्सा है। तो 1/3 में हक है वसीयत करने का, 2/3 में हक नहीं। देखिए शरीयत कितनी, अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं, एक साहब थे, मैं गया मजलिस पढ़ने, तो उनके यहाँ बहुत बड़ी मार्केट थी, बहुत बड़े आदमी थे, बड़ी स्टेटों के मालिक थे, तो उनके बारे में बड़ी शोहरत सुनी कि वे बड़े सखी हैं, बड़े अमीर हैं। तो जब वो मरे तो उन्होंने सारी की सारी ज़मीन किसी एक
دوست کے ہاں دوست کو دے دی. اب میں جب وہاں پہنچا, جب وہ مر گئے تو ان کے بچوں نے مجھ سے رابطہ کیا. میں نے کہا نہیں, یہ تو جائز ہی نہیں, آپ بالکل واپس لے سکتے ہیں. وہ واپس خیر دلا دی الحمدللہ. غیر مضار, وہ ضرر والی نہ ہو, اس میں مفعول ہے. وہ جو وصیت ہے وہ ضرر والی, ضرر خوردہ نہ ہو. ایسے نہ ہو کہ ساری آپ کر دیں یا آدھی کر دیں, نا, اس میں ضرر نہیں ہونا چاہیے. اولاد کو ضرر ہو جائے, اولاد دھکے کھاتی پھرتی ہے, صاحب بہادر نے ساری زمین غیروں کو دے دی. ہمارے ایک خوشاب کے بھی نواب صاحب تھے, وہ بہت بڑے نواب تھے, سب پورے خوشاب کے آلموسٹ وہ مالک تھے. ہم انہیں چچا کہتے تھے, ہمارے والد کے دوست تھے وہ. ان کے بیچارے بچے آج ہم جیسے سفید پوشوں سے ادھار مانگتے, ساری کی ساری زمین ادھر ادھر کر دی. کالونیوں کے مالک, بہت بڑے جلسے کراتے تھے, آج بچے دھکے کھا رہے. ایسے نہیں کرنا چاہیے. غیر مضار, عقل مندی کے ساتھ. وہ جو میں نے سمجھایا نا اس بندے کو, یہاں آیا تھا, میں نے کہا آپ کے پاس ملینز تھے, آپ اپنے بچوں کے لیے, میں نے آپ سے کہا تھا مکان خرید لو. چلو راہ خدا میں نہیں دے سکتے, ایک مکان ہی خرید لو اپنے بچوں کے لیے. کوئی گاڑی بیچاروں کے لیے خرید لو, کوئی 1,00,000 2,00,000 4,00,000 ان کی تعلیم کے لیے رکھ دو. ادھر ادھر پھینک دیا اور اب فقیر ہو کے پھرتے ہیں. غیر مضار, وصیت من اللہ ہے, وصیت ہو اللہ کی طرف سے. یعنی یہ جو وصیت ہے یہ اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ غیر مضار, ضرر کنندہ نہ ہو. تب تو یہ وصیت شمار ہوگی اللہ کی طرف سے. اگر ضرر کنندہ شمار ہو تو وصیت من الشیطان بن جائے گی, نقصان والی. شاباش. لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام, یہ ایک قاعدہ ہے, لا ضرر ہے ہمارے اسلام میں, اس کو آپ سمجھ لیجئے. لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. مثلا میرے پاس $100 تھا, میں ویرزونا سے گزر رہا تھا, میرا دل چاہا کہ میں ویرزونا کی سپرد $100 کر دوں, ہے تو میرا, یہ حرام ہے, جائز نہیں, میں ضائع نہیں کر سکتا. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین کلوا واشربوا ولا تسرفوا. کھاؤ پیو, اسراف جائز نہیں ہے. میں کہوں کہ میں شاندار سے $10 کی پلیٹ خرید کے میں گاربی میں ڈال دوں گا, میں گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوں, وہ مجھے جائز نہیں ہے, اس لیے کہ مال میرا نہیں ہے, مال تو اس کا ہے. تو یہ ایک بات سمجھائی جا رہی ہے, غیر مضار, لا ضرر, نہ ضرر پہنچاؤ, ولا ضرارا, نہ آپ کو کوئی ضرر پہنچائے. آپ ضرر کھا بھی نہیں سکتے, آپ خود بھی ضرر نہیں کھا سکتے. ایک یہ ہے کہ مجھے کوئی میرا $100 لے جائے, یہ اس نے ضرر دیا. ایک یہ ہے کہ میں اپنا $100 خود ضائع کر دوں. لا ضرر ولا ضرارا. اسلام میں نہ ضرر دے سکتے ہیں نہ ضرر کھا سکتے ہیں. دیکھیں اسلام بڑا بیلنس کا مذہب ہے. وصیت من اللہ ہے, واللہ علیم الحلیم. تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدود ہے, یہ باؤنڈریز ہیں اللہ کی, اس میں چون چرا کی کسی کو اجازت نہیں ہے. یہ جو عام طور پہ کہا جاتا ہے نا کہ بیوی کا حصہ زیادہ ہونا چاہیے, یہاں تو آدھا حصہ ہوتا ہے بیوی کا, یہ اسلام میں تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدود ہے. ومن یطع اللہ ورسولہ, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے, یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار, اللہ داخل کرے گا اسے ایسی جنتوں میں جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی. خالدین فیہا, وہ ہمیشہ ان جنتوں میں رہیں گے. وذالک الفوز العظیم, اور یہی عظیم کامیابی ہے. آخری آیت, ومن یعص اللہ ورسولہ, اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کرے, ویتعد حدودہ, اور اللہ کی حدود کی پرواہ نہ کرے اور پھلانگ دے, کراس کر جائے, یدخلہ نارن, اللہ اسے جہنم میں داخل کرے گا. خالدن فیہا, وہ بھی جہنم میں ہمیشہ رہے گا. وَلَهُ عذاب مہین, اور اس کے لیے دردناک عذاب ہے. ایک لفظ آج گزرا ہے کلالہ, یہ کلالہ کا لفظ تھا جو ایک صاحب تھے حضور پاک کے ممبر پہ بیٹھے ہوئے تھے ایک شہر میں, کسی شہر دور دراز کے شہر میں. تو ان سے کسی نے آ کر پوچھا تھا کہ آپ تو نبی کے خلیفہ ہیں, جانشین ہیں. انہوں نے کہا ہاں ہاں بالکل میں خلیفہ ہوں. تو انہوں نے کہا کہ آپ کلالہ کا معنی بتا دیجئے. تو وہ اس کا معنی نہیں بتا سکے تھے.
کلالہ کا معنی نہیں بتا سکے کہ کلالہ کس بھائی بہن کو کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے دین سیکھنے کی، دین پہ عمل کرنے کی۔ یا اللہ آج کے درس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سوائے غم آل محمد کی کوئی غم نصیب نہ فرما۔ رمضان جا رہا ہے، ہماری عبادتوں کو قبول فرما، ہمیں قرآن کا خادم بنا، اہل بیت کا نوکر بنا۔ یا اللہ ہمارے بچوں کی اصلاح فرما، بچیوں کی اصلاح فرما، ہمارا خاتمہ علی الخیر فرما، بیماروں کو شفایاب فرما، منظورین کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما، ہم سب کو حج و زیارات نصیب فرما۔ جو لوگ درس قرآن میں تشریف لاتے رہے ان کو جزائے خیر مرحمت فرما، جو نہیں آئے ان باقی تین دنوں کے اندر، کم از کم 4 دنوں کے اندر ان کو آنے کی توفیق خیر مرحمت فرما۔ یا اللہ المہدی سینٹر کے پے آف کے لیے جو ہم نے موومنٹ شروع کی ہے کافی حد تک کامیاب ہو گئی ہے، 1-2 دن رہتے ہیں، معجزے کے ساتھ عید سے پہلے ہمارے سینٹر کو پے آف فرما۔ جس بھائی بہن نے تعاون کیا ہے ان کو جزائے خیر دے، جو المہدی سینٹر میں آ رہے ہیں ان کو جزائے خیر دے، جو نہیں آ رہے ان کو آنے کی توفیق عطا فرما۔ ماشاءاللہ دورۃ القرآن بڑا کامیاب رہا، جو بچے آئے ہیں ان کی اس خدمت کو قبول کر، ان کے پیرنٹس سے بھی، ان سے بھی، اور جو نہیں آئے ان کو بعد از عید پیرنٹس کو بچوں کو بھیجنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ آج کے درس کا ثواب میرے مرحومین کو، سید مقصود حسین شاہ جعفری کے مرحومین کو، سید سقی حسین شاہ کے مرحومین کو، زبیر گوندل کے مرحومین کو، علی رضا نجفی کے مرحومین کو، آغا سید سجاد علی شاہ جعفری بہشتی کے مرحومین کو، ہمارے زاہد میاں زاہد حسین کے مرحومین کو، اور حافظ مبشر نذیر کے مرحومین کو، اور ہمارے حاجی سید امتیاز حسین شاہ نقوی کے مرحومین کو ایصال فرما، اور جو درس میں آج نہیں آئے ان کو کل کے درس میں فجر میں آنے کی توفیق عطا فرما۔ شام کو جو ہمارا سپارہ ہوگا 6 بجے اس کو بھی کامیاب فرما، کل بھی کامیاب فرما، اور جو بدھ کے دن یہاں پر ختم القرآن ہوگا اسے بھی کامیاب فرما، اور جمعرات کو درباس میں جو آخری پروگرام ہوگا اس کو بھی کامیاب فرما۔ مومنین کو فطرانہ دینے کی توفیق عطا فرما، خمس و زکوٰۃ نکالنے کی توفیق عطا فرما، امام زمانہ کی فوج میں ہمارا شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔